दोस्तों, आज मैं एक सवाल खुद अपने आप से भी करना चाह रहा हूं और आपसे भी करना चाह रहा हूं कि हम थ्योरी के हिसाब से तो हमेशा कहते आए हैं और कहते जा रहे हैं, और ये हकीकत भी है कि इस्लाम शांति का पैगाम देता है। इस्लाम शांति का धर्म है। कुरान का एक चैप्टर है सूरह माइदा, उसमें ये सबक दिया जाता है हमको कि जिसने किसी एक निर्दोष की हत्या कर दी, ऐसा है जैसे सारी इंसानियत की हत्या कर दी, और जिसने किसी एक इंसान के जीवन को बचा लिया, ऐसा है जैसे सारी इंसानियत को बचा लिया। प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पाठ हमको मिले हैं हदीस की शक्ल में, उसके बारे हम कहते हैं कि प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सबक हमको सिखाया था कि अगर लड़ाई के मैदान में भी, युद्ध के मैदान में भी जाना पड़ रहा है, तो ये ध्यान रखना कि किसी निर्दोष की हत्या ना करना। वो इंसान जो लड़ाई के मैदान में नहीं आया है, लड़ाई में भाग नहीं ले रहा, उसकी हत्या नहीं करना। किसी बूढ़े की, किसी औरत की, किसी बच्चे की हत्या ना करना। हत्या में अगर कोई जेन्युइन अपोजिट गिरोह का आदमी है, सैनिक जो मारा गया है, तो उसकी लाश की बेहुरमती ना करना। एक टर्म आता है मुसला, म्यूटिलेशन, यानी नाक काट देते थे लोग, कान काट देते थे, चेहरा बिगाड़ देते थे, तो ये सब काम नहीं करना। इस्लाम कहता है कि युद्ध के मैदान में जा रहे हो तो रास्ते में अगर कोई मंदिर मिलता है तो मंदिर को नुकसान नहीं पहुंचाना, मंदिर के पुरोहितों को नहीं मारना। चर्च मिलता है तो चर्च को नुकसान नहीं पहुंचाना, चर्च के पादरियों को नहीं मारना। रास्ते में जो पेड़ हो, सायादार पेड़, उन पेड़ को बिला वजह का नहीं काटना। ये सबक, इसकी बात तो हम करते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली हम अपने दामन में क्या दिखाते हैं, ये तो देखना होगा। हमको देखना होगा कि हम अपने पुराने दौर को छोड़ दें जो गोल्डन एज था। आज की जो ताजा हिस्ट्री है वो हम क्या दिखाते हैं। जिन लोगों ने इस्लाम धर्म के नाम पे एक मुल्क बना लिया, उस मुल्क में हम क्या कर रहे हैं, उस मुल्क के लोग क्या नक्शा दे रहे हैं इस्लाम का। आप देख लें कि वहां के अल्पसंख्यकों के साथ क्या रवैया है। क्या उनको स्वतंत्रता दे रहे हैं, हम बोलने की आजादी दे रहे हैं? अगर किसी वहां के अल्पसंख्यक पे इल्जाम लगता है कि उसने ईश निंदा की, तो उसको मौका भी नहीं देते हैं कि वो अपनी सफाई पेश कर सके और अदालत में जा सके। एक भीड़ आती है, हुजूम आता है और जिंदा उसको जला देता है, और हम खामोश रह जाते हैं। आपस में गैर मुसलमानों की तो बात छोड़ दीजिए, आपस में शिया और सुन्नी और शिया लड़ रहे हैं। जुमा की नमाज में बम फटता है और 70, 72, 80, 90, सैकड़ों लोग चीथड़े चीथड़े उड़ जाते हैं। ये बेकसूर, ये क्या मैसेज हम दे रहे हैं? हम दिखाएं दुनिया को ये और कहें कि इस्लाम शांति का मजहब है, ये बात टैली करेगी? नहीं। हमको अपनी जिंदगी का अंदाज बदलना होगा सर। अगर अंदाज नहीं बदलेंगे तो हमारी बात पे कोई यकीन नहीं करेगा, क्योंकि ये जान लीजिए, कुरान कहता है सूरह सफ में कि लिमा तकुलून मा ला तफअलून, कबुर मक्तन इंदल्लाहि अन तकुलू मा ला तफअलून। तुम वो बात कहते क्यों हो जो करते नहीं हो? अल्लाह को बात बहुत बुरी लगती कि इंसान कहे कुछ और करे कुछ। अभी अभी ताजा हिस्ट्री आप देख लीजिए कि बांग्लादेश में क्या हुआ। बांग्लादेश तथाकथित तौर पर मुसलमानों का देश है। कैसे मुसलमान है, मैं भी उस पर कुछ नहीं कर सकता। वहां से जो तख्ता पलट की खबर आई, सत्ता का हस्तांतरण हुआ, तख्ता पलटी, तो उसके बाद क्या हालात हुए, क्या टर्मोइल हुआ। तो कुछ अच्छी खबरें भी आई कि कुछ मुसलमानों ने मंदिरों की हिफाजत की, हिंदू भाइयों की हिफाजत की, लेकिन अक्सर जो खबरें आई वो क्या खबर थी? क्या वो बिल्कुल झूठी ही खबरें थी कि मंदिरों को जलाया भी गया, नुकसान भी पहुंचा दिया गया, और फिर जो हमारे हिंदू भाई थे उनके शोरूम्स को नुकसान पहुंचाया गया, मोटरसाइकिल के शोरूम को जलाया गया। क्या ये सब नहीं हुआ? हम कितना छुपा सकते हैं दुनिया से इन सारी चीजों को? तो हमको ये देखना होगा कि हम मैसेज अपने परफॉर्मेंस से सही दे सकें। तो फिर आप ही अपने सीने पे हाथ रखकर ये बताइए कि जब इस्लाम ये सबक देता है कि युद्ध के मैदान की ओर भी जा रहे हों, तो अगर रास्ते में कोई मंदिर मिलता है तो उस मंदिर को हम नहीं तोड़ सकते, मंदिर के पुरोहितों को नहीं मार सकते, तो फिर क्या मजबूरी थी कि कोई शासक उसने अपने समय में मंदिरों को तोड़ा? मैं ये नहीं कहता कि हर मंदिर को तोड़ के मस्जिद बनाई गई, ये गलत है, बिल्कुल गलत है। यहां ऐसे भी शासक हुए हैं जिन्होंने मंदिरों को दान भी दिया है, लेकिन अगर एक भी मंदिर तोड़ी गई तो ये इस्लाम के हिसाब से गलत था कि नहीं? और फिर गलत को गलत तो कहना होगा, ये कुरान ही सिखा रहा है ना। मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था कि सूरह निसा की आयत नंबर 135 और सूरह माइदा की आयत नंबर 8 ये कहती है ना कि हक बात बोलो, हक की गवाही देने वाले बनकर खड़े हो जाओ, चाहे वो हक खुद तुम्हारे खिलाफ, तुम्हारे वालिदैन के खिलाफ, तुम्हारे खानदान वालों के खिलाफ क्यों ना हो। तो ये हमको देखना होगा। एक चीज और गौर कीजिए कि मैं बार बार कहता हूं
کہ ابھی بھی بہت سہیشڑو لوگ ہیں، ہمارے جو برادران وطن ہیں یہ بہت سہیشڑو ہیں، انہیں بہت کم، بہت تھوڑے سے لوگ ہیں جو زہر اگل رہے ہیں، واقعی وہ زہریلے لوگ ہیں جو سماج کے تانا بانا کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ابھی بھی اکثریت اچھے لوگوں کی ہے۔ اگر ہم بھی سست پڑے رہے، ان اچھے لوگوں کے پاس جا کے ان سے بات چیت نہیں کیے، ان غلط فہمیوں کو دور نہیں کیے، تو وہ خراب لوگ ان اچھے لوگوں کے ذہن کو بھی گندا کر دیں گے، پھر ہمارے لیے زمین تنگ ہو جائے گی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ذرا سا غور کیجئے کہ ایک مدت گزری، بس پچھلے کچھ سالوں سے پہلے تک رمضان کی تراویح میں اور جمعے کی نمازوں میں کیا ہم نے سڑکوں پہ نمازیں نہیں ادا کی ہیں، سڑکوں کو بلاک کر کے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ روایت آتی ہے کہ وہ نماز کو کہتے تھے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ لمبی نماز پڑھوں، لیکن کسی بچے کے رونے کی آواز یا کسی مجبور کا خیال آ کے میں نماز کو چھوٹا کر دیتا ہوں۔ اور یہ کہا گیا کہ تمہاری نماز سے کسی کو تکلیف نہ ہو، پھر ہم شاہ راہ کو، ہائی ویز کو، روڈ کو، بازار کو بلاک کر کے نماز پڑھتے رہے۔ بہت مدت تک انہوں نے ہم سہیشنوتا کے ساتھ برداشت کیا سر، لیکن جب وہ گندے زہر والے لوگوں نے ان کے ذہن کو گندا کرنا شروع کیا تو آج روڈ تو دور کی بات ہے، خود مسجدوں میں نماز پڑھنا مشکل ہو رہا ہے، ویسے پارک میں جہاں کوئی آنا جانا نہیں ہو رہا، ویسی خالی جگہ میں جہاں کوئی آتا جاتا نہیں، وہاں بھی نماز پڑھنا مشکل ہو رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اپنے عمل سے اسلام کا صحیح رخ نہیں پیش کیا۔ تو میں بار بار یہ ریکویسٹ کرتا ہوں سر کہ صرف دوسروں میں غلطی نہیں دیکھیں، پہلے خود اپنے آپ کو ہم کو سدھارنا ہوگا۔ ہم سب گندے ہیں، کمزور ہیں، ہم کو اپنا اولوکن کرنا ہوگا، آتم چنتن کر کے اپنی گندگی کو دھیرے دھیرے دور کرنا ہوگا۔ اور میں بتا دوں کہ ان کی ساری دشمنی ختم ہو جائے گی، یہ ابھی بھی ہاتھوں ہاتھ لے لیں گے، گلے لگا لیں گے، اگر ہم فائدہ مند بن جائیں۔ ہم جو ایک نعرہ بار بار دیتے ہیں نا، جس کی جتنی بھاگی داری اس کی اتنی حصے داری، ان نعراؤں کو چھوڑ دیجئے۔ اللہ نے ہم کو بنایا تھا کنتم خیر امت اخرجت للناس، یو آر دا بیسٹ پیپل، تم نکالے گئے ہو ساری انسانیت کو فائدہ پہنچانے کے لیے، تو ہم کو ساری انسانیت کو فائدہ پہنچانے والا بننا ہوگا۔ آپ دیکھ لیں ہمارے ملک میں ہی پارسی لوگ آبادی کے حساب سے بہت کم ہیں، لیکن وہ سماج کو دے رہے ہیں، سماج کو دینے کی وجہ کر ان کو ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا۔ ہم بھی یہ عہد کریں کہ ہم سماج کو دینے والے بنیں گے، لابھدائک بنیں گے، بینیفیشل بنیں گے۔ جو ہم سے غلطیاں ہو گئیں، اب تو ان غلطیوں کا پراشچت کریں، قدم آگے بڑھائیں اور سماج کے لیے لابھدائک بن جائیں۔ جس کی جتنی صلاحیت، اپنی صلاحیت میں وہ سماج کو کچھ دینے والا بن جائے، ملک کو کچھ دینے والا بن جائے، اس دیش کو وکست راشٹر بنانے کی کوشش میں لگ جائے، تو پھر انشاءاللہ ہمارے لیے راستے آسان ہوتے چلے جائیں گے۔ اور سب سے آسان کام جو ہم سب کو کرنا ہے، ہم سب کو، وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نبوت سے پہلے بھی جو لقب تھا وہ صادق اور امین کا، کہ سچے اور امانت دار۔ ہم سب کوشش کریں کہ سچے ہو جائیں اور امانت دار ہو جائیں۔ ہم سے غلطی تو ہو سکتی ہے، لیکن ہم دھوکہ کسی کو نہیں دیں گے۔ اگر دھوکہ نہیں دے سکتا تو ہمارے لیے یہ دنیا انشاءاللہ خوبصورت بن جائے گی، یہ دنیا ہمارے لیے ہاتھیں پھیلائے ہوئے رہے گی اور اپنے گلے سے لگانے والی بن جائے گی۔ جزاک اللہ۔